जो पहला दिन था वो मेरी टांगें कांप रही थी। आप भाभी ने तो एक प्रोफेसर के साथ शादी की थी। मेरी क्वालिफिकेशन है बीबीए ऑनर्स, 3.5 से 4 साल टीचिंग की है, प्लस उसके अलावा जो है अकाउंटेंट की जॉब की है। लोग कहते हैं कि जी आप ये काम आपको सूट नहीं करता। ग्रेट पॉइंट की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ दी गई बेल आइकॉन को लाजम प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप दोस्तों को मिलता रहे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट उस्मान चौधरी और आप देख रहे हैं ग्रेट पॉइंट। आज आपकी मुलाकात करवाएंगे हाफिज सुलेमान से, जिसने लाखों रुपए अपनी तालीम पर लगाकर प्रोफेसर की जॉब छोड़कर एक सीफ और चिप्स नाम पर एक स्टॉल लगा लिया। इनके माइंड में ये कैसे आया लाखों रुपए तालीम के ऊपर लगाकर? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। सर, सबसे पहले अपनी क्वालिफिकेशन बताएं, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है? मेरी क्वालिफिकेशन है बीबीए ऑनर्स। माशाल्लाह, आप इतने पढ़े हैं, इतने अखराजात करने के बाद आपने प्रोफेसर की जॉब भी की है, तो आपके माइंड में ये कैसे आ गया मैं यानी कि चिप्स का कारोबार कर लूँ? ये हर शख्स की ज़िंदगी में एक टर्निंग पॉइंट आता है, और जो मौजूदा जो इकोनॉमिक सिचुएशन है, मुल्की हालात हैं, वो मजबूर करते हैं, और समटाइम्स वो जो आप स्टेप उठाते हैं वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। तो मेरे जहन में भी यही था कि साथ में कोई अपना बिज़नेस होना चाहिए, तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह क्लिक किया और मैं काम कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, हमें ये बताएं, आपने कितने साल टीचिंग की है? मैंने कमो बेश 3.5 से 4 साल टीचिंग की है, प्लस उसके अलावा जो है अकाउंटेंट की जॉब की है, ठीक है, और अच्छे रिप्यूटेबल और यानी कि स्कूल्स के अंदर, इंस्टीट्यूशंस के अंदर एज एन अकाउंटेंट, एज ए टीचर सर्व किया है। लेकिन इस काम को अल्हम्दुलिल्लाह अपना ही एक मज़ा है अपने काम में। कितनी देर होगी आपने इस छोटे से बिजनेस को स्टार्ट किए को? मैं इसको छोटा तो नहीं कहूँगा, मेरे लिए तो ये बहुत बड़ा है। क्यों? क्योंकि मैं जो है इस पर बहुत ज़्यादा यानी कि टाइम इन्वेस्ट करता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह टाइम इन्वेस्ट किया है, ठीक है, और सपोर्टिंग है मेरे लिए बहुत ज़्यादा। तो मैं बिज़नेस छोटा बड़ा नहीं होता, अगर आपका वो एक अच्छा सिस्टम एक चला रहा है फाइनेंशियली, तो वो आपके लिए सब कुछ है। और मुझे 6 माह हो गए। सर, आपको कभी पछतावा आया हो कि यार मैंने इतनी तालीम हासिल की है, इतनी तालीम हासिल करने के बाद यार मैं यानी कि ये एक आम सा यानी कि पब्लिक के बेस पे इसको आम बिजनेस ही कहेंगे, ये मैं एक आम के बिजनेस के ऊपर खड़ा हो गया हूँ? तो ये जो आपने एक वर्ड यूज़ किया ना, पब्लिक बेस पे, तो ये पब्लिक बेस को हम चेंज करना बहुत मुश्किल है। इसको आपने कैसे चेंज करना है? आपने कदम उठा लेना है, आपने स्टेप उठाना है, और आप ऑटोमेटिकली कर जाते हैं। तो पब्लिक जो है वो जाहिर सी बात है, हर बंदे का एक अपना व्यू है, मार्केट का एक अपना ट्रेंड है। लोग कहते हैं कि जी आप ये काम आपको सूट नहीं करता। तो बदकिस्मती से हमारी सोसाइटी में एक ये समझा जाता है, एक कहना तो नहीं चाहिए, एक हकीर समझा जाता है कि जी रेडी लगा ली, स्टॉल लगा लिया, ये कर लिया, वो कर लिया। तो अगर आप एक काम अपना करते हैं और खुशनुदी से करते हैं, अच्छे दिल लगा के करते हैं, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। आपको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा है? मुश्किलात, जो पहला दिन है वो मेरे लिए बहुत मुश्किल था। वो जाहिर सी बात है, आप यूँ लिटरली आप यूँ समझ। सर, आप जब पहले दिन अपने इधर बिजनेस के ऊपर खड़े हुए तो क्या आपकी सिचुएशन थी? आपके माइंड में क्या कौन सी बातें थी जो गर्दिश कर रही थी, यार मैंने कितने रुपए लगा के अपनी तालीम हासिल की और आज मैं किस मुकाम पे खड़ा हूँ? लिटरली जो पहला दिन था वो मेरी टांगें कांप रही थी। आप बिलीव करें, मैंने जब ये सिस्टम इंस्टॉल किया है, ठीक है, सारा कुछ, और कस्टमर आ गए हैं, तो मेरी तो टांगें कांप रही थी कि आप उनको सेटिस्फाई करते। खुदा ना खास्ता ऐसा होना हो जाए कि मैं चिप्स बनाऊं, फ्राइज़ बनाऊं और वो उनको पसंद ना आए, तो बंदा बहुत ज़्यादा डिसहार्ट होता है। तो पहला दिन जो है वो मुझे नहीं भूलेगा जी, यहाँ पे जो मैंने पहला दिन लगाया था। आपके रिश्तेदारों में से, आपकी फैमिली में से सबसे ज़्यादा इशू किसको था और सबसे ज़्यादा आपको सपोर्ट किसने किया है? सब ने सपोर्ट किया है, बस ये है कि थोड़ा सा फैमिली मेम्बर्स को कॉन्फिडेंस में लिया, ठीक है, और उनको इस बात बॉदर करवाई, समझाई कि कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता, आप उसको करें, वो काम आपको हेल्प आउट करता है। अपना बिजनेस जो है वो एक अपना बिजनेस ही होता है। भाभी ने तो प्रोफेसर के साथ शादी की थी, लेकिन एक प्रोफेसर से एक चिप्स वाला बन जाना तो भाभी के लिए भी यानी कि अपनी सहेलियों के अंदर, अपने रिश्तेदारों के अंदर आपका इंट्रोडक्शन कराना बहुत मुश्किल होगा। तो भाभी ने आपको कभी कोई बात की हो इस बारे में? अव्वल तो उन्होंने की नहीं, ठीक है, मुझे सपोर्ट किया इस हवाले से, और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में वो एग्जांपल देंगे, ठीक है, कि हमने एक नौकरी छोड़ के, एक जॉब छोड़ के अपना काम स्टार्ट किया। तो अपने काम में जी एक अपना ही मज़ा है, उसको करना चाहिए। सबसे बड़ी चीज़ जो है अपने काम में वो है इंडिपेंडेंसी, जिसको मैं बहुत ज़्यादा इंजॉय करता हूँ। जॉब में जी सर, यस सर, देर से आ गए, ऊपर आ गए, सो गए, ये हो गया, देर हो गई। तो अपने काम में वो जो एक इंडिपेंडेंसी का फैक्टर है वो बहुत इंजॉयबल है। अच्छा सुलेमान साहब, हमें ये बताएं, आप जो आपके साथ वाले टीचर थे,
آپ کو اکثر ادھر آ کے ملتے ہوں گے, تو ان لوگوں نے آپ کو یہ نہیں بتایا یار سلمان آپ کن کاموں میں پڑ گئے, آپ پہ یہ سوٹ نہیں کرتا؟ نہیں, ایسا ٹو بی آنیسٹ انہوں نے ایسا نہیں کہا, اور سب نے اس حوالے سے مورلی مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہم ہر طرح سے آپ کے ساتھ ہیں. اور میں تو اب ان کو بھی یہ کہتا ہوں کہ آپ کچھ نہ کچھ اپنا سیٹ اپ لازمی انسٹال کریں, کام کی طرف, اپنے بزنس کی طرف آئیں. جابس کی جو صورتحال ہے, آپ الٹیمیٹلی آج ایک چھوٹے سیٹ اپ سے سٹارٹ لیتے ہیں تو ود دا پیسج آف ٹائم آپ اس کو اپڈیٹ کر سکتے ہیں, انکریز کر سکتے ہیں. آپ کے اسٹوڈنٹ بھی آپ کے پاس آتے ہوں گے کہ ان کو شرم نہیں آتی ہم اپنے ٹیچر کے پاس جن کے سامنے ہم کتابیں کھولتے تھے, آج ان کے سامنے ہم ٹپس لینے جا رہے ہیں, تو ان کا کیا رویہ ہوتا ہے آپ کے ساتھ؟ نہیں, ایسا نہیں تھا, کیونکہ الحمدللہ میں نے وہ کہتے ہیں کہ جی ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کے درمیان میں ایک گیپ ہونا چاہیے. ٹیچر کو جو ہے وہ ایک رسپیکٹیبل وے میں ٹریٹ کرنا چاہیے اسٹوڈنٹس کو, تو وہ میں نے ایک لیول مینٹین رکھا ہے, گیپ مینٹین رکھا. تو اب بھی وہ جب آتے ہیں میرے سے کوئی اس طرح کی بات انہوں نے نہیں نہ کی ہے نہ کرتے ہیں, اور آگے بڑے مؤدب طریقے سے بادب طریقے سے, پہلے وہ پڑھتے تھے اب بادب طریقے سے چپس لے کے جاتے ہیں. حافظ صاحب ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کو یہ پچھتاوا نہیں ہے یار میں نے یہ بزنس بہت دیر سے سٹارٹ کیا ہے؟ ہاں, اب یہ ہے, بالکل ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ یار میں نے اتنے یعنی کہ کوئی 10-11 سال میں نے جابس کی ہیں, ٹھیک ہے, ہوم ٹیوشنز بھی پڑھائی ہیں, تو یہ ہوتا ہے. لیکن ہر چیز کا نا قدرت ایک آپ کو ایک کسی فیزز سے گزار رہی ہوتی ہے, وہ ایک ٹائم فیز ہوتا ہے جس میں آپ نے وہ کام کرنا ہوتا ہے. تو انسانی تقاضا ہے جی ہمیں ایسا کرنا چاہیے ویسا کرنا چاہیے, لیکن جو قدرت کو منظور ہوتا ہے اور وہ پراپر ٹائم پہ ہوتا ہے, وہ اچھے ٹائم پہ ہوتا ہے. آپ نے 10 سے 11 سال جاب کی ہے, اس کے بعد آپ نے یہ اپنا بزنس کو زیادہ مزہ آپ کو جاب میں آیا یا اس بزنس میں آیا؟ اپنے کام میں تو جی انسان بادشاہ ہے, شہنشاہ ہے, ٹھیک ہے, اور اس کا مقابلہ نہیں ہے. وہ جو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ سے کہا کہ ایک انڈیپینڈنسی, جو ایک آزادانہ وہ ہے نا فکر کہہ دیں, ایک آزادانہ سوچ کہہ دیں, وہ اس میں بہت انسان انجوائے کرتا ہے. خاص طور پہ جو جاب ہولڈر ہوتا ہے جس نے پراپر 10-11 سال جابس کی ہوں, تو جب وہ اپنے کام کی طرف آتا ہے اس کو بہت مزہ آتا ہے کہ بھئی اب وہ بالکل آزاد ہے, اپنی مرضی سے وہ کام کر سکتا ہے, اپنی مرضی سے کام کو بڑھا سکتا ہے, اس میں وہ اپڈیشنز اپ گریڈیشنز کر سکتا ہے. اچھا سر, ہمارے ان نوجوانوں کے لیے کیا پیغام ہے جو اتنی تعلیم حاصل کرتے ہیں پھر اپنی جو آدھی زندگی کا جو حصہ ہوتا ہے نا وہ یعنی کہ جاب کی تلاش میں گزار دیتے ہیں, لیکن ان کو جاب بھی نہیں ملتی, نہ وہ بزنس کی طرف جاتے ہیں نہ جاب کی طرف رہ پاتے ہیں, تو آپ ان کو کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ دیکھیں, تعلیم جو ہے وہ آپ کو شعور دیتی ہے, ٹھیک ہے, آپ کو بولنا اٹھنا بیٹھنا سب کچھ سکھاتی ہے, تعلیم ہی سکھاتی ہے. تو لازمی نہیں ہے کہ ایک وہ جو نیریٹو بنا ہوا ہے ہمارے ہاں سوسائٹی میں کہ تعلیم آپ نے حاصل کر لی, پڑھ لکھ کے آپ نے نوکری کرنی ہے, وائٹ کالر جاب جسے کہتے ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ پڑھ لکھ گئے ہیں, بہت اچھی بات ہے, ایک سیف ہینڈ ہو گیا آپ کے پاس, تو ساتھ میں آپ کام اپنا جو کرتے ہیں وہ آپ کے لیے فروٹفل ہے, وہ آپ کو کرنا چاہیے. تو اگر آپ کے پاس کوئی جو کوالیفائڈ لوگ ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں, ان کے پاس جابس نہیں ہیں یا پراپر جابس نہیں ہیں, اگر جابس ہیں تو وہ کم اس سے سیلری پہ ہیں, تو ان کو میں یہی ریکمینڈ کروں گا کہ یار آپ لوگ اپنے بزنس کی طرف آئیں, اسٹیپ لیں. بے شک آپ ایک ریڈی انسٹال کر لیں, ٹھیک ہے, آپ ایک فروٹ کی ریڈی لگا لیں, آپ پہلے دن سے جو ہے وہ کمانا شروع کر دیں گے, کسی سے آپ کو مانگنا نہیں پڑے گا, کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑے گا, آپ عزت نفس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے آپ اپنا کام بڑے خودداری کے ساتھ کر سکتے ہیں. تو میں ان کو یہی کہوں گا کہ یار اگر آپ کے پاس پراپر جاب نہیں ہے تو کوئی ایسا ایشو نہیں, آپ پڑھ لکھ گئے ہیں, اپنے کام کی طرف سوئچ کر جائیں, دیر نہ لگائیں. تو ناظرین آپ نے حافظ سلیمان پروفیسر کی گفتگو سنی. ان کا کہنا ہے کہ کوئی بھی بزنس چھوٹا نہیں ہوتا. ایسے افراد جو لاکھوں روپے اپنی تعلیم کے اوپر لگا کر اسی مگن میں رہتے ہیں کہ ہمیں کوئی اچھی جاب مل جائے گی, بعد میں ان کو بری جاب بھی نہیں ملتی. تو لہٰذا ان اپنی اسٹڈی کے ساتھ ساتھ ایک اپنے بزنس کی طرف آئیں تاکہ جو آپ کا فیوچر ہے وہ برائٹ ہو سکے. انشاءاللہ ایک نئی اسٹوری کے ساتھ دوبارہ ملتے ہیں. اپنے میزبان عثمان کو اجازت دیجیے گا. اللہ